الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وعلى أفضل الرسل وعلى أجمل الرسل وعلى أكمل الرسل أما قبول فرمائے
मुझे प्यारा भाई दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अजो की बाबरकत भलारी नालन में तरबी का है अल्लाह ताला का दुआ है इंशाअल्लाह ताला इन बाबरकत महफिल की पूरी रजा का जरियो मार मात रखियो अजो की रात साईं ने मस्जिद के स्टेज के सिंगारियो है इन मिर्चन सा जमाल सबूरी सा प्रतिन सा अल्लाह जल्ल जलालुहु व आलुहु इन मेरा शरीर बाद रात जन्नत के सीगा गया इते साईं जो जिक्र थी तो अल्लाह से जन्नत के सीगा है साईं के फर्श को घुराए करे अर्श से घुरा ले अल्लाह से कौन मेरा शरीर जो शुरू में सुभान सा शुरुआत करे शुक्रिया तमा सुभान अल्लाह चवल चवल दुआ गुरमानी भई कराए खातर जादा होता ना गोस सेंट्रल सीरा छोड़ो असाई रात के हलवे वाली बनायो आगे जलवे की रात एक सफा फुल लगा का मुल्लन जा भी जमा जा भी आवा निकले निकले का था हमरा एने जो रिट्रे पे लोरा मन जो बाबा मानी सा पे तो ला बच में बची से लगा और जमा सबरी माशाल्लाह दुख वजह फुल थी लगे मुझे प्यारा धारो दोस्तों अल्लाह जल्ल जलालहु व मुल्लवालहु पूरी 8000 मखलूकात ते पंहिंजो फज़ल कयो इनाम कया एहसान कया पर जेको फज़ल जेको इनाम जेको एहसान ऐं जेको तोहफ़ो अलाह साईं मदीने वारे साईं खे अॼु की बाबरकत रात अता कयो इहो तोहफ़ो हज़रत आदम आदम खां हज़रत ईसा जे सलाम ताईं खां नबी खे बि मिलियो चई थो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह चलो हाल थो थियो वरी ॿिए खे बि थो थी पवंदो अलाह साईं पाण इब्तिदा करे चुको आहे एॾो बाबरकत फज़ल इनाम جو ان ای انعام جلائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں تمنا ہوتی ہے کہ اللہ سے اساں کے پنج زیارت کرائے پنج دیدار کرائے اتنے قدر جو ایکڑو نبی آ گئے رسول بھی آ گئے پیغمبر بھی آ گئے روئے چ بھی تو روئی روئی حال ہنا تھی ویا داڑھی مبارک ہن اکھن دے پاسوں سا भिजी वही तर थी वही अल्लाह से कुरान मजीद में उन ये जे उन ये अंदाज के बयान कयो आगे रब्बे जुल जलाल पहरे रहमत ऐ बरकत वाले कलाम अल्लाह में पजे हजरत मूसा करीम अल्लाह जे इहय रोन के इनन सुल्तन के इनन इलादन के इनन मिथुल के बयान कयो بسم الله الرحمن الرحيم جي جو سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله جو بي موري سان گن چي جو سبحان الله ما بي تو جو آيو پان تو آيو فرمایا ولن ما مقدر جگت آيو وكلمه الله جل جلاله سان ڳالهائي رهيو هيو کچري ڪري رهيو هيو کچري ڪندي ڪندي ڳالهائيندي ڳالهائيندي هٿ لا کڻي مٿي کڻي اکن مبارڪ
मजम घोड़ा जारी थी वया रोए तो पयो रोई करे दुआ तो घोड़े सुभान अल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह सुभान अल्लाह मोजा तू कचरी करे सके तो
अल्लाह सतावी ही जिरात हजी बुलबुलन जंजी बिना रोयल जे बिना दुआओं जे बिना सुरकन जे रब्बे जुल जलाल सैयदना जिब्रील अमीन के मुल्कुलो जिब्रील जिब्रील जली जल्दी काज मुझे चंदा के सीधा कराए ओ जिब्रील जल्दी कर जी अज तू है मां स्टेज के सिंगालो रब फरमाए जिब्रील जन्नत जाके तो खोले जन्नत के हार सिंगार कराए अजो मुझो महबूब मोहम्मद रसूल मदीन अजो मपने यार के जन्नत जा सरे सुभान अल्लाह अल्लाह जोर से सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कुरान चार्ज किया है बाकी लोग जो आ गया है इंशाल्लाह चार्ज करे तो मगी लगो वो 15 मिनट जो प्रोग्राम गरम करो बाबा सुभान अल्लाह अल्लाह उस्ताद भी गरम करो सामने को आसान अल्लाह सैयदना जिब्रील अमीन के रब आदम कयो हुकुम कयो जिब्रील जीवो जा वन्या जे साईं काजे वजा ओ जिब्रील जी रब्बे जलील वज मरी कर फरश ते हुजो यार जह पजे हबीब आखरी नबी जे लाइ मां दीदार वालो भांगो ये साडे ते रखी छड्यो अज वज वरी करे उन मुझे यार मुझे हबीब मोहम्मद रसूल के वठी अज सैयदना जिब्रील अमीन आया इमामुल अंबिया बिन जहान जा सरदार अदद उम्मे हानी मुर्शिद अली साईं जी भेण जे घर में आलामी अधरात जो टाइम आ गए एदो जिब्रील अमीन जे जो ए घोट मोहम्मद रसूल आरामी सैयदना जिब्रील अमीन जे सा गडो गड अजो की शादी के अंदर खुशी के अंदर धुन होजे नाच होजे राग होजे साग होजे ये जज थी अजे जिब्रील अमीन विच में आ मुजा प्यारा बेगंबर इमामुल अंबिया बिन जहान जे सरदार के वठण जे लाए इन मलाइका जी जुबान जे तराना हुया अल्लाह हुम सल्ली अला मुहम्मद अल्लाह बस
نفس رحمت جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیا گزر گیا جہاں جہاں نظر پڑی وگی وگی سہر ہوئی جہاں نظر نہیں پڑی وگی کے شام آج تک جبریل امین پر جانواری قدم امام الانبیاء بل جہاں نے سردار کے قدموں کے ہتھوں لگیا سائی چند نیت منو بیتا دی پیا او جبریل کی بجا سوڑا نبی جبریل ادراج تیر دیکھی ہے جن جوا خیر جاہے سوڑا رب تجھے انتظار میں آ رب تجھے ملاقات میں آ او بکر محمد مصطفیٰ چند جو تجھے انتظار میں آ ملائک تجھے انتظار میں صدرت المنتہا دے میں ہی دے جڑا کرے تجھے بکر محمد مصطفیٰ اچھے ہتے بچے بیدار جا باہر آیا جبریل امین ایمی قائد امام الانبیاء میری جہانن جے سردار سائن جن جے انہیں دل مبارک کے قدی کرے سب سب سے پانی سا سوٹ دوا دھوئی کرے بھری دل مبارک کے اندر فٹ گئے وا قرآن کو بھی جوا یہ جو بھی ملائک کھبے ملائک سجے ملائک امام الانبیاء میری جہانن جے سردار رحمت والے سائن جن یہ پانجے ابے حضرت عبداللہ سائن جن گھر تے نہارے وا امر سائن امام آمینہ جن گھر مبارک تے نہارے وا مجھا دل پر نبی نہارے دا پیا اکھل مبارک مجھا لڑک مخی پیا روئی پیا روئی کرے جے ہائے محمد اج تجھی امر سائن امام آمینہ ہو جے ہا اج چوے ہا واہ مجھا یقین محمد تجھے ان شان جے بتا بھوڑ ہو جائے محمد تجھے ان سفر کے مت ماں گھوڑ ونجا بلا محمد مصطفیٰ روئی رہا ہے بڑی روئی کرے جو جے کرے اج مجھو ابو عبداللہ ہو جا پٹھڑی تھپے دے جویا واہ ونجا بچلا تجھے عزت کے مت ماں گھوڑ ونجا کہ ہوت سفری ونجے امر چاندیا باگ ماں ونجا بچلا یہ عربی جند یہ یقین سبحان لفظ چلوی دعا ونجا دل بر نبی إلى المسجد الأقصى
मुसलमान नबी तकदार नबी ओ मुजा दिलबर नबी आज रात मार बदोगे बुलाए तुमाए सैर कराए तुमाए ने यहू मिल आयत ना जी पर निशान के करे शाहे पर निशान इतना वरी इंशाल्लाह कमल भी अनवाइज में क्योंकि मुझे भी अंदर वाला वो आदमी भराई आ बस मां साईं के चयो मां जो ने शिरकत के होता पुराई वाला को ना तो लिखा है ने होता आखिरी बार के वाइज का समझ गया अब नबी साहब के मेरा शरीर की शुरुआत का चाहो से रुको फैजन जो अब्दुल्ला साहब के छोड़ेंगे इन वक्त भी मस्जिद को बड़ो हालांकि मिस्र मोहम्मद हले तो मस्जिद को बैतुल्ला का मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुकद्दस नबी जैन मेराज की शुरुआत मस्जिद को जमीन मेराज खत्म भी मस्जिद से थी तरह विदाई हो तो फरमाए मुकम्मल थी जब मस्जिद ایتھے جو کوئی تو کا جو مہمان اسی رب جو اللہ جو رب پاک مزبان ہے سب مہمان حضرت شیخ سادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بستان کے اندر ایک فقیر جو واقعہ لکھو فقیر اپنا تو توجے
तुम्हारे कलामुल्लाह में ऐलान कयो आ वइला सवाल गायो दर जा बेदार कंदा हसन हुसैन सा